अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, हाउ आर यू गाइस, कैसे हैं आप लोग। नाज़रीन, अगर आप परेशान हैं, अगर ज़िंदगी में कोई मसले मसाइल हैं, अगर आपकी ज़िंदगी में कोई वाक़यात एक के बाद दूसरा वाक़या पेश आ रहा है, अगर आप गो न गो हादसे का शिकार हो रहे हैं, अगर एक के बाद एक मसला आपकी ज़िंदगी में आ रहा है या कोई चीज आपको परेशान कर रहा है या आपकी सोच एक जगह महदूद मखसूस नहीं हो पा रही है, जहन अहमकाना जहन में हिमाकतें आ रही हैं, जहन खुदगर्ज बनता जा रहा है। आप देख लीजिए, इन सारी वजूहात जो हमने बयान किए, इसकी वजह से बदनसीबी हमारा मुकद्दर बनने लगती है। अगर कभी ऐसा आपको महसूस हो कि आप मसले में गिरफ्तार हो रहे हैं, वाक़यात हो रहे हैं, हादसे हो रहे हैं, चीज़ों में उतार चढ़ाव पैदा हो रहा है, तो आप ऐसी सूरत में मैं ये मशवरा दूंगा, उठिए जंगल की तरफ चले जाइए, उठिए दरख्तों को, शजर को, कली को, फूलों को देखना शुरू कर दीजिए। ये देख लीजिए, जैसे अभी यहाँ हम बैठे हैं, हम यहाँ बैठकर कुदरत के मंजर से लुत्फ अंदोज हो रहे हैं। हम आपको जंगल भी दिखाएंगे जहाँ आकर के आप कुदरत की निशानियों को देख रहे होंगे। यहाँ आप देखेंगे कि ये जंगलात, ये दरख्त और दरख्तों के बीच बेशुमार छोटे मोटे जानवर, चरिंद परिंदे आप देखेंगे, और जब देखेंगे सोचेंगे। पहले आप बात कुछ कर रहे थे, पहले बात कुछ सुन रहे थे, पहले कुछ और मसले में गिरफ्तार थे, वो मसाइल ही के बारे में हम सोच रहे थे। वाक़यात एक के बाद दूसरे होते चले जा रहे हैं, हम उन्हीं वाक़यात में गुम होते जा रहे थे। हादसे पे हादसे उन्हीं बातों, मसले, वाक़यात की वजह से हो रहे हैं। तो इन चीज़ों की वजह से परेशानियां हमारे गिर्द घेरा तंग कर रही थी। हम जब जंगलों की तरफ हो जाएं, हम जब गार्डन की तरफ चले जाएं, हम जब तन्हाई की तरफ चले जाएं, हम जब कुदरती मंजर की तरफ चले जाएं, तो हमारे तब जहन में तब्दीली का अमल शुरू हो जाएगा। वजह क्या है? वजह इसकी यह है माहौल की तब्दीली। चूंकि माहौल की तब्दीली से बिहेवियर में तब्दीली आती है, माहौल की तब्दीली से सोच में तब्दीली आती है, माहौल की तब्दीली से मसलों में तब्दीली आती है। पहले हम शहर में, घर में, मोहल्ले में, वहां बैठे अपनी जगह जिंदगी के तमाम गोल्डन टाइम गुजार दिया। अब हम यहाँ आए, आकर सोच रहे हैं कि हमें क्या करना चाहिए, हम कहाँ हैं, हमें कहाँ होना चाहिए। अब देख लीजिए, हमने और इन दरख्तों में, हमने और इन पौधों में, हमने और इन जंगलात में क्या फर्क है? फर्क ये है नाजरीन कि इन जंगलात को, इन दरख्तों को, इस तमाम माहौल को जो हमारे पीछे आप देख रहे हैं, ये सब हमारे लिए अल्लाह ने, खालिक ने, मालिक ने बनाया है, ताकि हम इसमें अल्लाह की, रब की रुबूबियत, रब की उलूहियत, रब की निशानियां हम देखें। यहाँ दरख्त अपनी जगह है, यहाँ मगर अपनी जगह रहते हुए भी देख लीजिए हमें फायदा पहुंचा रहा है, ठंडी हवा हमें दे रहा है, पोल्यूशन से पाक, बदबू से पाक, बीमारी से पाक, बुराइयों से पाक, साफ शफाफ हवा हमें यहाँ मिल रही है। देख लीजिए, हम जहाँ बैठे हैं यहाँ किसी किस्म की कोई पोल्यूशन नहीं है, ना शोर की पोल्यूशन, यानी ना शोर शराबा, दंगा फसाद, और ना आप यहाँ देखेंगे कोई धुआं धक्कर आवाज, कोई ऐसी खराबी आप
کو نہیں ملے گی۔ یہ بات کا مطلب صرف یہی ہے ناظرین کہ ہم تھوڑا سا ماحول تبدیل کریں، حالات تبدیل ہوں گے۔ ہم ماحول تبدیل کریں گے، ہماری سننے کے ماحول کو ہم بدل دیں گے۔ ہم ماحول تبدیل کریں گے تو خراب واقعات کے بجائے اچھے واقعات ہماری زندگی میں آنے شروع ہو جائیں گے۔ حادثے، خوبصورت حادثے ہماری زندگی میں ہوں گے۔ کوشش کیجئے ہم اور آپ سب مل کر کے ایک دوسرے کا ساتھ دیں۔ کوشش کیجئے یہ دنیا کے لیے ہم سود مند بنے، فائدے مند بنے، دنیا کو ہم کچھ دیں۔ ہم ان درختوں کو دیکھیں، ان سے ہم سبق لیں، ان جنگلات کو دیکھیں، ان سے ہم سبق لیں۔ یہ ہمیں فائدہ پہنچا رہا ہے، ہم بھی پہنچانے کی کوشش کریں اپنے بھائیوں کو، اپنے لوگوں کو، اپنے آپ کو ٹینشن سے، پریشانی سے، دکھوں سے، درد سے، عداوتوں سے، فضول باتوں سے بچتے رہیے۔ اور بچنے کے لیے کبھی کبھار ماحول کو تبدیل کیجئے۔ ناظرین، اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم سادھو بن جائیں، درویش بن جائیں، گھر کو محلے کو چھوڑ کر کے ہم جنگلوں کی طرف چلے جائیں۔ نہیں، کبھی کبھار یہاں آ کر کے گھومے پھریں، اپنے ذہن کو فریش کریں۔ چونکہ سوچ میں تبدیلی آئے گی آپ کی آنکھوں سے۔ جب آنکھوں سے چیزوں کو دیکھیں گے تو یقیناً ان آنکھوں کے ذریعے اپنے دماغ کے لیبارٹری میں ان چیزوں کو چاروں طرف جو ہمارے ہے، ان چیزوں کو اپنے دل اور دماغ کے لیبارٹری میں، لیب میں آپ ایکسپریمنٹ کے لیے بھیج دیں گے۔ شروع تو یقیناً ذرا پریشانی ہوگی، لیکن اس کے بعد آہستہ آہستہ ہم ان پریشانیوں کو نمٹنے کے لیے خود بخود دیکھیے گا ہمارے اندر ایک ایسی ہارمون پیدا ہوگی کہ ہم پریشانی سے نمٹنے شروع کر لیں گے۔ ہم ایک کے بعد ایک مسئلے کی گتھیوں کو سلجھانے لگیں گے۔ پہلے ہم ایک کو سلجھائیں گے، تو دو کو، تو تین کو، تو چار کو، تو پانچ کو، تو 6 کو۔ ایک وقت آئے گا، یقین کیجئے ہم فیض مند بن جائیں گے، فائدے مند بن جائیں گے، ہم بھلے والے بن جائیں گے۔ کوشش کیجئے ہم بھلا بنے، کوشش کیجئے ہم واقعات اچھے ہم سے جو ملے وہ کچھ سیکھ کر جائے، ہم سے جو ملے کچھ لے کر جائے۔ ہم ایک روشنی کے مانند ہو، ایک درخت کے مانند ہو جو ہم کچھ دینے والے بنے۔ جب دینے والے بنیں گے ہماری وقت ہوگی معاشرے میں، سوسائٹی میں۔ آئیے جنگل میں کبھی کبھار آ کر کے یہاں سے منگل کیجئے اپنے زندگی کے روز و شب۔ چند گھنٹے یہاں گزار کر، مگر یہاں بھی گزارے تو دل و دماغ کو لے کر یہاں آئیں اور فضول چیزوں کو وہیں چھوڑ جائیں۔ فضول کا مطلب یہ ہے کہ جن باتوں سے ہم کو تکلیف ہوتی ہے، ان باتوں کو بھلا کر ہم غور کریں اپنی ان قدرتی منظر کی طرف دیکھ کر۔ اگر غور کریں گے انشاءاللہ تعالی ہمیں فائدہ پہنچے گا۔ ناظرین، ایسی ہی باتوں سے جڑے رہنے کے لیے آپ ہمارے چینل کو دیکھیے، شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے، اپنا خیال رکھیے، اپنے ماحول کا خیال رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔